बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों, दुनिया में उमूमी तौर पर इंसान माली परेशानियों में जकड़ा रहता है, लेकिन इसका हल भी कुरान मजीद में मौजूद है। रिज्क अल्लाह ताला की एक ऐसी नेमत है जिसकी तकसीम का इख्तियार अल्लाह ताला ने अपने पास रखा है। अल्लाह ताला बाज लोगों को कुशादा और वसी रिज्क अता करता है और बाज लोगों के रिज्क में तंगी फरमा देता है। एक मुनज़्ज़म ज़ाब्ते के मुताबिक अल्लाह ताला तमाम मखलूक़ात को अपने वक्त पर रिज्क पहुंचाता है, चाहे वो ज़मीन पर चलने और रेंगने वाले जानदार हों या हवा में उड़ने वाले परिंदे हों। न समंदर की तारीकियों में बसने वाले जानदार अल्लाह की निगाह से ओझल हैं और न पहाड़ों की चोटियों पर बसेरा करने वालों को अल्लाह ताला भूलता है। हम लोग रिज्क सिर्फ खाने की चीज़ों को कहते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है, बल्कि रिज्क अल्लाह ताला की दी हुई हर नेमत को कहते हैं, चाहे वो सेहत हो, इल्म हो, इखलाक हो, अमल हो, नेक बीवी और औलाद हो, माल हो, दिली इत्मीनान हो या फिर अमन की नेमत हो। अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से हर नेमत पर रिज्क का इतलाक होता है। अगर कोई मुश्किल आ जाए, कोई सख्त परेशानी आ जाए, आप किसी बड़ी मुसीबत में फंसे हुए हैं या फिर आपकी कोई बहुत बड़ी हाजत है जो पूरी नहीं हो रही, आपका कोई ऐसा मकसद है जो अधूरा है, कामयाबी चाहते हैं, तो दोस्तों ये वजीफा यकीन कामिल के साथ करें तो इंशाअल्लाह आपको कामयाबी नसीब होगी। ये वजीफा हर किस्म की परेशानी से निजात का वजीफा है। रिज्क में कमी के लिए ये बेमिसाल वजीफा है। दुआओं की कबूलियत का निहायत ही मुजर्रब वजीफा है। आपसे बस दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। और अगर आप इस्लामिक लीडर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अजीज खातिनो हजरात, कुरान करीम की तिलावत का बहुत अजीम अजर है और तिलावत कुरान पाक का खुशहाली, भलाई, कामयाबी और कबूलियत दुआ हासिल करने के लिए वाज़े असर है। अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी का हर अमल ऐसे ही है, क्योंकि हदीस कुदसी में आम फरमाने इलाही है, और मेरे करीब तरीन होने के लिए सबसे पसंदीदा अमल फर्ज इबादात को बजा लाना है। मेरा बंदा नवाफिल के जरिए मेरा कुर्ब हासिल करने के लिए कोशिश करता रहता है, हत्ता कि मैं उससे मोहब्बत करने लगता हूँ। चनाचा जब मोहब्बत करने लगूं तो इसका कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, और उसकी आंख बन जाता हूँ जिससे देखता है, और उसका हाथ बन जाता हूँ जिससे पकड़ता है, और उसका पांव बन जाता हूँ जिसके जरिए चलता है। फिर मुझसे कुछ मांगे तो मैं उसे यकीनन जरूर दूंगा, और अगर मुझसे पनाह मांगे तो मैं लाजमी उसे पनाह दूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने आसमानों जमीन की पैदाइश से 2000 बरस पहले एक किताब लिखी, इसमें से 2 आयतें उतारी जिन पर सूरतुल बकरा का इख्तिताम किया। ये 2 आयतें जिस घर में 3 दिन पढ़ी जाएं, शैतान उस घर के करीब भी नहीं आ सकता। हजरत जिब्राइल हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसमान का ये दरवाज़ा आज से पहले कभी नहीं खुला। इससे एक फरिश्ता नाजिल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये फरिश्ता भी आज से पहले कभी नाजिल नहीं हुआ। इस फरिश्ते ने सलाम अर्ज करने के बाद कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन 2 नूरों की बिशारत हो जो आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए, एक फातिहा किताब अलहम्द शरीफ और दूसरे सूरतुल बकरा की आखिरी आयत। इसमें से जो हर्फ भी पढ़ेंगे इसी से आपको नवाजा जाएगा, और इस तरह आपकी जिंदगी जो है वो बहुत ही आसान हो जाएगी। कहने का मेरा मकसद ये है कि अगर आपको रिज्क की कमी की परेशानी है तो आप इन वज़ाइफ को कर लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी रिज्क की हर परेशानी जो है
وہ دور ہو جائے گی اور آپ کی جو بھی حاجات ہیں وہ پوری ہو جائیں گی اور آپ ایک خوشحال زندگی بسر کریں گے۔ دوستو، جو وظیفہ آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہا ہے۔ آپ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 285 اور آیت نمبر 286 دونوں آیات کی تلاوت کرنی ہے ہر نماز کے بعد اور دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ ہر طرح کی پریشانی اللہ پاک ختم کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق کے تمام مشکلات حل فرما دے گا۔ دوستو، قرآن و حدیث میں بہت سے ایسے اعمال کی طرف واضح اشارہ موجود ہے جو رزق میں برکت اور دولت میں فراوانی کا باعث ہیں، جن کی بجا آوری پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق میں برکت و فراوانی کا وعدہ ہے۔ یقیناً ہم رزق میں وسعت اور برکت کی خواہش تو رکھتے ہیں، مگر قرآن و حدیث کی روشنی میں رزق کی وسعت کے اسباب سے ناواقف ہیں، صرف دنیاوی جد و جہد، محنت اور کوشش پر انحصار کر لیتے ہیں۔ اگر ہم دنیاوی جد و جہد کے ساتھ ان اسباب کو بھی اختیار کر لیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے رزق میں کشادگی اور برکت عطا فرما دے گا انشاءاللہ۔ جو ہر شخص کی خواہش ہے، اس حقیقت کو سمجھنے کے بعد بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ نہ کسی سے حسد ہوتا ہے، نہ دشمنی کے آثار نمایاں ہوتے ہیں، نہ اپنے آپ کو حد سے زیادہ مشقت میں مبتلا کرنا پڑتا ہے، اور نہ رزق کو تلاش کرنے کے لیے غلط راستوں کا اختیار کرنا پڑتا ہے۔ یہ بات تو ہمیشہ ذہن میں رہنے چاہیے کہ کسی کے رزق کی وسعت کبھی انسان کو روزی کی وسعت کے ذریعے آزماتا ہے اور بے انتہا مال اس کے اختیار میں دے دیتا ہے، اور کبھی معیشت کی تنگی کی وجہ سے اس کے صبر و استقامت اور پامردی کا امتحان لینا چاہتا ہے اور اس سے ان صفات کو پروان چڑھاتا ہے۔ کائنات کے مالک و خالق اللہ جل جلالہ کے نازل کردہ دین میں جہاں اخروی معاملات میں رشد و ہدایت کار فرما ہے، وہاں اس میں دنیاوی امور میں بھی انسانوں کی رہنمائی کی گئی ہے۔ جس طرح اس دین کا مقصد آخرت میں انسانوں کو سرفراز و سربلند کرنا ہے، اسی طرح یہ دین اللہ نے اس لیے بھی نازل فرمایا کہ انسانیت اس دین سے وابستہ ہو کر دنیا میں بھی خوش بختی اور سعادت مندی کی زندگی بسر کرے۔ انسان کو ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اصل بے نیاز تو اللہ کی ذات ہے۔ انسان کی بے نیازی یہ ہے کہ وہ اس غنی ذات کے سوا پوری دنیا سے بے نیاز ہو جائے اور یہ سمجھ لے کہ جو کچھ اسے ملے گا اس سے ملے گا، غیر کے آگے ہاتھ پھیلانا بیکار ہے۔ خدا کی رزاقیت و کارسازی کا یقین دلوں کو قناعت و طمانینت کی دولت سے مالا مال کرتا ہے۔ کانے شخص کسی کے ذر و جواہر پر نظر نہیں رکھتا، بلکہ اس کی نگاہ ہمیشہ پروردگار عالم کی شان ربوبیت پر ہوتی ہے۔ مال و دولت کی حرص کا خاتمہ نہیں ہوتا، اس لیے قناعت ضروری ہے، کیونکہ یہی باعث سکون و اطمینان ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے اور ہمیں صحیح معنوں میں دین کی سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے رزق و مال میں برکت اور اضافہ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل اسلامک لیڈر کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔